आदाबर से नाज़रीन, आप देख रहे हैं रूबरू न्यूज़। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। क्रिकेट बैटिंग में मुलविज एक बुकी गिरफ्तार, साउथ जोन टास्क फोर्स और चादरघाट पुलिस ने की कार्रवाई, 1,06,000 रुपये नगद रकम जब्त। लेबर पेशा शख्स के कत्ल में मुलविज 4 अफराद बशमूल मकतूल की अहलिया गिरफ्तार, DCP ईस्ट जोन की मीडिया कॉन्फ्रेंस। सिनेमा घरों में कौमी तराना बजाने का लजूम बर्खास्त, सुप्रीम कोर्ट का फैसला, सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने फैसले का किया खैर मकदम। तेलंगाना हुकूमत की जानिब से तालीमी मियार को बेहतर बनाने के लिए इकदाम जारी, नायब वजीर आला और वजीर तालीम करियम श्रीहरी ने मुनक्किद किया इजलास। देखते हैं खबरों की तफसील। साउथ जोन टास्क फोर्स और चादरघाट पुलिस ने मुश्तरीका तौर पर कार्रवाई करते हुए बावसूख इतला हासिल होने पर चादरघाट इलाके से क्रिकेट बैटिंग में मुलविस एक बुकी को हिरासत में लिया। चादरघाट सर्कल इंस्पेक्टर सत्या ने मीडिया को बताया कि अरुण कुमार राठी को उस वक्त हिरासत में लिया गया जब वो बैटिंग की रकम हासिल करने के लिए चादरघाट आया हुआ था। खबर दी वो साल 2016 में भी बैटिंग केस में जेल जा चुका है। बुकी के कब्जे से तकरीबन 1,06,000 रुपये नगद रकम भी बरामद की गई। एक अरुण कुमार राठी बोल के एक बुकी का बेटिंग करता है, क्रिकेट बेटिंग का। इन्हों जो है बम्बई का जो बंटी बोल के रहते बुकी, बड़ा बुकी है, उसके ने काम करता है। इन्हों जो फंटर्स जो खेलते हैं वो लोग करें पैसे वसूल करते हैं और जो जीतने वाले को पैसे डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। इन्हों कलेक्शन काम करता है उसके। आज 1 बजे टाइम पे नागरा होटल का इन्हों सस्पिशियस भी रहे तो अपन पकड़ के उसके चेक करे तो उसके 1,06,000 रुपीस पैसे है और ये 3 सेलफोन से ये पूरा एक क्रिकेट बैटिंग फंटर्स से वसूल करे सो पैसे है और इसको अपन सीज करके इसको अरेस्ट करके केस बुक करके रिमांड करते हैं। सर इसके ऊपर काचीगुड़ा पुलिस स्टेशन में भी केस 2016 में भी इसके ऊपर बेटिंग का केस में काचीगुड़ा पुलिस में भी अरेस्ट हो गए, वो केस भी चल रहा है अभी। उन्होंने सेकंड टाइम है इसको। काचीगुड़ा पुलिस ने कत्ल के सिलसिले में 4 अफराद बशमूल एक खातून को गिरफ्तार कर लिया। DCP जोन सी शशिधर राजू IPS ने मीडिया को तफसीलात बताते हुए कहा कि काचीगुड़ा के मुतवतीन DLIA पर वजनी पत्थर डालते हुए कत्ल कर दिया गया था। इस सिलसिले में मकतूल की अहलिया 30 साल जमुना के अलावा 23 साल डी शंकर, 45 साल राजू बाबू राव के अलावा 31 साल राजेंद्र कुंटन को गिरफ्तार किया गया। DCP ने मजीद बताया कि मकतूल शराब पीने का आदी था और वो अपने नशे का शौक पूरा करने की गरज से अपनी अहलिया को हरासा कर रहा था। अहलिया ने दीगर 3 अफराद के साथ मनसूबाबंदी से उसका कत्ल किया। अंदर 18 तारीख को रेलवे ट्रैक के ऊपर एक बॉडी रहने से रेलवे पुलिस ने उसको 29th के दिन 174 FIR इशू करके इन्वेस्टिगेशन करके तो सेक्शन को ऑर्डर करके 302 में वो CD फाइल थ्रू कमिश्नर ऑफ पुलिस काचीगुड़ा पुलिस स्टेशन को ट्रांसफ़र करे। वो ट्रांसफ़र होने के बाद यहाँ काचीगुड़ा पुलिस ने वो केस को इन्वेस्टिगेशन करे। उसमें इन्वेस्टिगेशन करते टाइम में ये देवलपल्ली एलैया अलियास श्रीनु बोल के वो डिसीज का नाम मालूम हुआ और उसके वाइफ जो है उसके साथ जमुना बोल के उसके साथ में लिविंग रिलेशन में करीब करीब 9-10 साल से रह रहे ये जो जोलापल्ली एलैया जो है इससे पहले 3 क्राइम्स में मलकपेट में 1 और राजेंद्र नगर में 2 HB/Night ऑफेंसेस में जेल को जा चुके हैं। ये अफेंडर है और ये लोगों का जाति घर खाटेदान में है। खाटेदान में रहे जब ये जमुना बोल के उसका फैमिली के साथ में उसके घर में एक रूम में किराए रहते थे
वहाँ ये दोनों को लिविंग रिलेशनशिप डेवलप हुआ। उसका वाइफ उसका हस्बैंड भी ये लोगों का रिलेशन देख के वो चले गए, इन्हों तुम्हारे हस्बैंड को भेज दो, मैं तुम्हारा को देख ले, तुम मेरे साथ में रख ले, तुम बोल के बोलने से वो हस्बैंड भी उसको ये इसका एक्टिविटी देख के चले गया। लड़की को ये औरत को दो बच्चे हैं और इसके साथ में रह रहे, इन्हों कभी भी पी के आके मारना मारम पीटी करना पैसे लेना वो पूरा एक्टिविटी कर रहे थे। ये वैक्स हो गए, वैक्स हो के इसका ब्रदर जो है दत्ता शंकर बोल के ये महाराष्ट्र में रहता है, ये लोगों का जाति घर महाराष्ट्र में है, महाराष्ट्र से दत्ता शंकर को बुलाए और उसके सिस्टर के एल्डर सिस्टर के हस्बैंड और यंगर सिस्टर के हस्बैंड वो दोनों को भी बुलाए, वो चारों मिल के प्लान करके इसको श्रीनिवास को ये राजराजेश्वरी वाइन शॉप में ये दवा ये क्या अल्कोहल शराब पिला के इसको रेलवे ट्रैक के ऊपर ले आके बड़े बोल्डर उसके सिर के ऊपर डाल के उसको मार डाले। मार डालने के बाद में ये लोग कहाँ के वहाँ चले जाके, चले जाने के बाद में ये जमुना बोल के इसका वाइफ जो है आके मेरा हस्बैंड मिसिंग है बोल के एक तारीख को बोल काचीगुड़ा पुलिस स्टेशन के अंदर एक कंप्लेंट दिए। वो कंप्लेंट में देख के इन हमारा काचीगुड़ा इंस्पेक्टर और आईओ जो है इंक्वायरी करके ये ड्यू कोर्स में काजपेटा काचीगुड़ा रेलवे ट्रैक के ऊपर जो एक बॉडी है बोल के इसको बताने से ये जाके देखे सर का देख के हमारा हस्बैंड है बोल के आइडेंटिफाई करके वो लेके चले गए। और जैसे सी डी फेल अपने को ट्रांसफर होकर आने के बाद में इन्वेस्टिगेशन करने में ये पूरा मालूम हुआ कि ये औरत जो है उसका बच्ची और बच्चों है बच्चे है उसका 17 ईयर्स का लड़की है और रोज़ पी के आके मार रहे न्यूसेंस कर रहे, इसके साथ में रहने से कोई अच्छा नहीं है बोल के भाई को और एल्डर सिस्टर यंगर सिस्टर का हस्बैंड्स को बुला के प्लान करके। फदर कुली में सादर मुस्लिम ने पार्लियामान हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने कहा है कि सिनेमा घरों में कौमी तराना बजाने के लुजूम के जरिए बीजेपी अपनी जारहाना कौम परस्ती को जाहिर करना चाहती है और उन्होंने इस सिलसिले में कोर्ट की जानिब से दिए गए फैसले का खैर मकदम किया। उन्होंने कहा कि जब बीजेपी को जमीनी हकीकत का पता चला तो उसे अपना फैसला वापस लेना पड़ा। उन्होंने कहा कि बीजेपी को पता चल चुका है कि उसे लोग कबूल नहीं कर रहे हैं और आज मुल्क का नौजवान ये जानना चाहता है कि मुलाजिमतें कहाँ गई हैं। हमारे मुल्क का जब पढ़ा जाता है जन गण मन तो एक हमारा सीना फखर से चौड़ा हो जाता है और एक एक एक, एक कैफियत तारी हो जाती है। तो मगर इसको थिएटर में चलाएंगे आप, मैं तो शुरू से कह रहा था कि थिएटर में मत चलाइए। हाँ यकीनन जब पार्लियामेंट शुरू होगी, हमारा कोई जब नेशनल फंक्शन होगा, 26 जनवरी है 15 अगस्त है, अगर हमारे एशियन गेम्स में हमारा कोई हिंदुस्तानी एथलीट कोई गोल्ड मेडल जीतता है या मेडल जीतता है, इंटरनेशनल स्पोर्टिंग कॉम्पिटिशन्स हैं, यकीनन इसमें होना चाहिए। मगर थिएटर में आप तो ये मकसद क्या था बीजेपी का कि अपना एग्रेसिव नेशनलिज्म प्रमोट करना। अब देख लिए कि ज़मीन पर इनकी दाल नहीं गल रही है, लोग इनको एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, क्योंकि आज हिंदुस्तान का नौजवान ये पूछ रहा है कि भाई नौकरी कहाँ गई, महंगाई कैसा कंट्रोल करेंगे, घर कैसा चलेगा, क्या सरहद से जो पाकिस्तान से जो दहशत गजार हैं उनकी कमी होगी नहीं होगी, 2017 में सबसे ज़्यादा हमारे सिपाही मारे गए। तो ये मुद्दे हैं हिंदुस्तान के नौजवानों के लिए। अब बीजेपी महसूस कर रही है कि आवाम इनके खिलाफ हो रही है, और जबकि सुप्रीम कोर्ट के एक जज ने ऑब्जर्व भी किया कि क्या कोई अपना नेशनलिज्म अपने स्लीव पर पहन ले। तो हैदराबाद में वाकई आउटर रिंग रोड पर पेश आया एक सड़क हादसे में सेंट्रल यूनिवर्सिटी की एक तालिबा हलाक हो गई। बताया गया है कि उत्तर प्रदेश की मुतवतिन अनन्या पैदा आम्बरपेट से शाहनगर जा रही थी कि शमशाबाद मंडल के पास उसकी गाड़ी उलट गई और अनन्या की मकान वाक़े पर ही मौत वाक़े हुई। बताया गया है कि बरजगुडा के पास ये हादसा पेश आया और नाश को दवाखाना मुंतकिल कर दिया गया, जबकि गाड़ी में सवार मजीद दो अफराद जख्मी हुए जिन्हें बगैर इलाज दवाखाना मुंतकिल किया गया है। मुतल्लिका पुलिस ने इस सिलसिले में जाब्ते की कार्रवाई अंजाम दी। रियासी वजीर पंचायत राज जुपल्ली कृष्णा राव की क्यादत में प्रगति भवन में काबीनी सब कमेटी का एक इजलास मुनक्किद हुआ,
اجلاس میں پنچایت راج بل کی تیاری اور قانون بنانے کے سلسلے میں مذاکرات کیے گئے۔ اجلاس میں ریاستی بدرا کے ٹی راما راؤ، ہریش راؤ، پی سنیواس ریڈی کے علاوہ اندرا کرن ریڈی اور دیگر نے شرکت کی۔ وزیر پنچایت راج جوپلی کرشنا راؤ کی قیادت میں پرگتی بھون میں کابینی سب کمیٹی کا ایک اجلاس منعقد ہوا، جس میں وزیر آئی ٹی و بلدی نظم و نقص کے ٹی راما راؤ، وزیر آبپاشی ہریش راؤ، وزیر زراعت پی سرینواس ریڈی، وزیر انڈومنٹ اندرا کرن ریڈی، وزیر امارات و شعرا ٹی ناگیشور راؤ اور دیگر نے شرکت کی۔ اس اجلاس میں پنچایت راج نظام کے قانون اور بل کو خطیت دینے کے سلسلے میں تبادلہ خیال کیا گیا۔ ریاستی وزراء نے اس اجلاس میں اپنی جانب سے بل کو خطیت دینے کے سلسلے میں تجاویز پیش کی، جسے وزیر پنچایت راج جوپلی کرشنا راؤ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ کو پیش کریں گے۔ نگرہ تلنگانہ وزیر تعلیم کے سری ہری کی قیادت میں سینٹرل بورڈ آف انڈیا ایجوکیشن کے ایک اجلاس کا انعقاد عمل میں لایا گیا۔ اجلاس میں آسام جھارکھنڈ کے وزرائے تعلیم نے شرکت کی۔ اس اجلاس میں لڑکیوں میں تعلیم اور ریزیڈینشیل سکولز میں تعلیم حاصل کرنے کے سلسلے میں شعور بیداری کرنے کے علاوہ ملک بھر کی لڑکیوں کے سکولوں میں بنیادی سہولتیں اور ہر ضلع میں ایک ویمنس یونیورسٹی قائم کرنے کے سلسلے میں بھی خطیت دی گئی۔ نائب وزیر اعلیٰ کڑیم سری ہری کی قیادت میں سینٹر بورڈ آف انڈیا ایجوکیشن کا ایک اجلاس منعقد کیا گیا، جس میں آسام اور جھارکھنڈ کے وزرائے تعلیم نے شرکت کی۔ اس اجلاس میں لڑکیوں کی تعلیم کے علاوہ ریزیڈینشیل اسکولز میں تعلیم حاصل کرنے سے متعلق شعور بیدار کرنے اور ملک بھر کے گرلز اسکولز میں بنیادی سہولتیں فراہم کرنے کے علاوہ ہر ضلع میں ایک ویمنس یونیورسٹی اور ڈگری ریزیڈینشیل اسکولز کے قیام کی سفارشات کو خطیت دی گئی۔ بعد ازاں نائب وزیر اعلیٰ کڑیم سری ہری نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ لڑکیوں کے اسکولز اور ریزیڈینشیل ہاسٹل میں کمپاؤنڈ وال تعمیر کرنے، پینے کے پانی اور برقی سربراہی کو ممکن بنانے کے علاوہ لڑکیوں میں شعور بیدار کرنے اور دیگر سفارشات کو اجلاس میں خطیت دی گئی ہے، جبکہ ایک اور اجلاس عنقریب منعقد کیا جائے گا۔ کانگریس رکن اسمبلی سمپت کمار نے ریاستی وزیر آبپاشی ہریش راؤ پر شدید تنقید کی ہے اور الزام عائد کیا ہے کہ آبپاشی پروجیکٹس کے سلسلے میں عوام کو گمراہ کیا جا رہا ہے اور ٹی آر ایس حکومت پھر ایک مرتبہ عوام کو دھوکہ دینے کے لیے اور دوبارہ ووٹ حاصل کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ کانگریس رکن اسمبلی سمپت کمار نے وزیر آبپاشی ہریش راؤ پر تنقید کرتے ہوئے الزام عائد کیا کہ وہ آبپاشی پروجیکٹس کے سلسلے میں عوام کو گمراہ کر رہے ہیں اور ٹی آر ایس حکومت پھر ایک مرتبہ عوام کو دھوکہ دیتے ہوئے دوبارہ ووٹ حاصل کرنے کی کوشش کر رہی ہے، تاہم کانگریس اور ریاست کی عوام ٹی آر ایس کی اس کوشش کو ناکام بنا دیں گے، کیونکہ ریاست کی عوام یہ بات اچھی طرح جان چکی ہے کہ ٹی آر ایس حکومت اور وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے 2014 کے عام انتخابات میں عوام سے جو وعدے کیے تھے اسے پورا نہیں کیا گیا، جس کے باعث عوام میں مایوسی پائی جاتی ہے۔ سمپت کمار نے ہریش راؤ کی جانب سے ان پر لگائے گئے الزامات کو مسترد کر دیا۔ کانگریس رکن اسمبلی ریونت ریڈی نے ٹی آر ایس حکومت پر الزام عائد کیا ہے کہ وہ برقی مسئلے کو لے کر عوام کو نہ صرف گمراہ کر رہی ہے بلکہ وزیر اعلیٰ اور ریاستی وزراء کھوکھلے دعوے کر رہے ہیں۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ کانگریس دور اقتدار میں برقی قلت کو دور کرنے اور برقی پیدا کرنے کے سلسلے میں کئی اقدامات کیے گئے تھے۔ کانگریس رکن اسمبلی ریونت ریڈی نے ٹی آر ایس حکومت پر الزام عائد کیا کہ حکومت برقی مسئلے کو لے کر عوام کو نہ صرف گمراہ کر رہی ہے بلکہ وزیر اعلیٰ اور ریاستی وزراء کھوکھلے دعوے کر رہے ہیں، کیونکہ انہیں میڈیا اور پاور پلانٹ پریزنٹیشن سے کئی ایک اطلاعات حاصل ہوئی ہیں، جسے یہ واضح ہو گیا کہ کانگریس دور اقتدار میں برقی قلت کو دور کرنے اور برقی پیداوار میں اضافے کو لے کر خانگی شعبے سے برقی کی خریدی اور دیگر اقدامات کے باعث آج ٹی آر ایس حکومت برقی سربراہ کر رہی ہے، جس کا سہرا ٹی آر ایس حکومت اپنے سر باندھ رہی ہے۔
ڈی او سنگا ریڈی کو ایچ آر سی کی جانب سے نوٹس جاری کی گئی ہے۔ انسانی حقوق کمیشن نے ایس ٹی ہاسٹل میں ہوئے واقعات پر ڈی او سنگا ریڈی کو نوٹس جاری کی۔ تفصیلات کے مطابق ساتویں جماعت کے دو طلبہ پرشورام اور لکشمن متاثر ہوئے تھے، جبکہ ایس ٹی ہاسٹل میں وارڈن کی جانب سے کیے جا رہے مظالم کے خلاف کئی شکایتیں بھی موصول بھی تھی۔ علاوہ ازیں 14 سالہ لڑکی لاونیا نے اپنے آپ کو جھلسا لیا تھا، جس کے بعد وہ فوت ہوئی تھی۔ ان واقعات کے سلسلے میں تحقیقات کا حکم جاری کیا گیا اور انسانی حقوق کمیشن نے ڈی او سنگاریڈی کو نوٹس جاری کی۔ حیدرآباد میں تاریخی عمارت چار مینار کے اطراف و اکناف پیدل راہرو پروجیکٹ کے تعمیری کام جاری ہیں۔ اس سلسلے کے تحت ٹھیلا بنڈی رانوں کو محکمہ ٹریفک کی جانب سے کونسلنگ کی گئی۔ انہیں بتایا گیا کہ کام کی تکمیل پر انہیں دوبارہ ایک نئی جگہ فراہم کی جائے گی۔ اس موقع پر ڈی سی پی ایڈیشنل ڈی سی پی ٹریفک تاج الدین کے علاوہ اے سی پی چار مینار ٹریفک ناگنہ اور مجلس ڈویژن کارپوریٹر محمود سہیل قادری موجود تھے۔ انہوں نے ٹھیلا بنڈی رانوں سے اپیل کی کہ کاموں کے سلسلے میں مکمل طور پر تعاون کیا جائے۔ اس موقع پر ٹھیلا بنڈی رانوں کی کونسلنگ بھی کی گئی۔ انہیں بتایا گیا کہ چار مینار بس ڈپو کے قریب انہیں متبادل جگہ بھی فراہم کی جائے گی۔ اب جب تک یہ سوچے اس پہ وینڈرز کے لیے، ہاں ان کو وینڈرز کا آلٹرنیٹ دیکھ کے ہی کریں گے، یہ نہیں کہ جیسے کہ وینڈرز کو جیسے کہ ہم امپلائمنٹ نہیں جیسا کر دیا، ایسا نہیں ہے پروگرام۔ مطلب کوئی جگہ آپ لوگوں نے پروپوز کی ہے؟ کوئی جگہ دیکھ رہے ہیں؟ ہم لوگ بنا رہے ہیں کچھ جگہ کیا، اور پبلک کا ڈیمانڈ کو بھی آنر کریں گے۔ پبلک کا جو ان کا جو ڈیلی فلائٹ بنا دیے، پریشان کر دیا۔ آپ یہ تہ خون دلائیں گے کہ ہمارے چینل کے ذریعے سے کہ کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں ہوگی؟ ناانصافی ضرور نہیں ہوگی یار، ضرور نہیں ہوتی ناانصافی۔ پیدل دورہ کیا گیا ہے یہاں پر، بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کی ہدایت پر میں یہاں پر آیا، اور پاشا قادر صاحب اور میں کل یہاں پر آ کے جو ٹریفک کے بارے میں اور پولیس ٹریفک پولیس کے لیے سے جو بات ہوئی تھی، اس سلسلے میں آج دورہ تھا۔ میں اور اپنے ایڈیشنل ڈی سی پی صاحب تاج الدین صاحب تھے، اور اے سی پی ٹریفک ناگنا صاحب کے ساتھ، اور تمام ٹریفک کا عملہ ہمارے ساتھ۔ ہم چار مینار سے اسٹارٹ کیے، اور جتنے لوگ ہیں یہاں پر بنڈی پہ کاروبار کرنے والے، فٹ پاتھ پہ ٹھہر کے کاروبار کرنے والے، ان سے بات کیے، ان کو پیچھے ہٹنے کے لیے کہے جو ٹریفک میں جو خلل پیدا ہو رہا۔ اور منز اتحاد المسلمین پولیس ٹریفک پولیس والوں کو واضح الفاظ میں کہہ دیا کہ بھائی یہاں پر ایک بنڈی کی کمی نہیں ہوں گی، انشاءاللہ دو بنڈی اسٹرا کریں گے مگر کمی نہیں ہوں گی۔ تو وہی سلسلے کی کڑی تھی کہ آج ہم پیدل دورہ کر کے تمام جتنے لوگ فروٹ کا کاروبار کرنے والے یا چپل یا کپڑے کا کاروبار فٹ پاتھ پہ کرنے والوں سے ہم پرسنل فردن جا کے ملاقات کیے۔ ہم ان سے یہی کہے کہ بھائی آپ تھوڑا پیچھے ہٹ جاؤ، ٹریفک میں جو خلل پیدا ہو رہا اس سے دوری ہو جائے گی، اور عام لوگ جو چار مینار دیکھنے کے لیے لوگ آتے ہیں یہاں پر، اور شہر حیدرآباد کے آس پاس کے لوگ یہاں پر آتے ہیں، تو ان کے لیے بھی راحت ہو جائیں گی۔ تو انشاءاللہ اس سلسلے میں ہم یہاں دورہ کیے، اور جتنے لوگ سے ہم ملاقات کیے سب نے وعدہ کیا اور تیقن دیا ہے کہ ہم پورے پیچھے ہٹ گئے۔ اکتیس دسمبر 2014 کو ہوئے ایک قتل کے بعد ملزمین کو جیل بھیج دیا گیا تھا، تاہم ضمانت پر رہا ہونے کے بعد آج جب وہ ملی پلی پہنچے تو وہاں پر اہلیہ نے محلہ کی جانب سے اعتراض کیا گیا، اور انہیں یہاں سے منتقل ہونے کا مطالبہ کیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق 31 دسمبر 2014 کو ملی پلی کے ساکن شیخ رزاق کا قتل کیا گیا تھا۔ اس قتل میں گلو حبیب اڈو کے علاوہ دیگر ملزمین شامل تھے۔ محلے والوں نے اس سلسلے میں پولیس سے بھی اپیل کی ہے کہ وہ فوری طور پر کاروائی کریں۔ اڈوبا، گلو، حنیف اور حمید اور یوسف اور ان کی پوری فیملی آ کے پھر ہنگامہ کرتی ہے ہمارے اوپر۔ کون ہے؟ حبیب اولگان کے بچے ہے، رزاق کے خاتل ہے اولگان، رزاق کے خاتل ہے اولگان، کہ ہر مار دیں گے بولتے ہیں، ہر گھر میں گھس کے ہنگامہ کریں گے۔
पुलिस क्या करती करने दो बोलते, कौन क्या करते करने दो बोलते, तो हम क्या करना असद साहब आपको हमारे तरफ से कुछ करो। साल के बाद मिलना फिर कहीं को आया मार्च, इतने साल के बाद हमारे को खुद नहीं मालूम क्यों आए ओलगा ऐसा, अभी क्या करेंगे ओलगा नहीं मालूम हमारे को। अभी भी आने से पहले गोलजनों के पास बोल के आए उन्होंने कि गोलजनों को मारने वाले थे, तो हमारे को क्या इंसाफ मिला? आज उन्होंने घर को आए नहीं आना हमारा, हमारा कहना लड़ाई कर रहे हैं गालियां। गौसलवाड़ा कॉन्फ्रेंस कमेटी की जानिब से बैन अल-अक़वामी मारूफ नातखा मिलाद रज़ा कादरी को तहनियत पेश की गई। सालार मिल्लत ऑडिटोरियम वाक़े उर्दू मस्कन में एक तकरीब का अहतमाम किया गया, जिसमें मोतमद अमूमी रुकन असेंबली कुल हिंद इत्तेहाद अल-मुस्लिमीन सैद अहमद पाशा कादरी के अलावा उलमाए इकराम और मशायख़ की नौज़ाम, जिनमें मौलाना औलिया हुसैनी मुर्तज़ा पाशा, मौलाना सईद कादरी, मौलाना सैफ पाशा शामिल हैं, इन्होंने इस मौके पर तहनीत पेश की। डीसीपी वी सत्यनारायण के अलावा दीगर भी मौजूद थे। राचागुंडा पुलिस की जानिब से ट्रैफिक अहलकारों में खसूसी किट्स की तकसीम अमल में लाई गई। कमिश्नर पुलिस राचागुंडा महेश भागवत के हाथों मस्कूरा किट्स तकसीम किए गए। डीसीपी ट्रैफिक रचाकुंडा दिव्या चरण राव के मुताबिक मस्कुरा किट में वाटर बॉटल के अलावा दीगर अहम अशिया शामिल हैं, जिनकी मालियत तकरीबन 4000 रुपये बताई गई है। उन्होंने बताया कि इमरजेंसी पर्पस के तहत इन किट्स का इस्तेमाल लिया जा सकता है। इस मौके पर ट्रैफिक के नए अहलकारों में तकरीबन 44 किट्स की तकसीम अमल में लाई गई, जबकि दीगर अहलकारों में 357 किट्स तकसीम किए गए। दोनों शहरों के मुख्तलिफ इलाके जात में रात के औकात में भी कई कारोबार जारी हैं। रब न्यूज़ के नुमाइंदे अमर रशीद के मुताबिक चादरघाट पुलिस स्टेशन हदूद के मुख्तलिफ इलाके जात में भी कई कारोबारी इदारे खुले देखे गए। होटलों के अलावा इडली डोसे की ठेला बंडी और दीगर कारोबार उरूज पर देखे गए। इसी तरह पर मकामी शादी खानों में भी रात देर गए तक बाजा नवाजी और दीगर एक्टिविटीज से अहलियान मोहल्ला काफ़ी परेशान हैं। इस सिलसिले में आला अधिकारियों से अपील की गई है कि वो कार्रवाई करें। आइए देखते हैं फिर बात की खबरें। सिटी पुलिस की जानिब से साल 2004 में हुए सईदाबाद संगबारी वाक़े के सिलसिले में मुलविस किए गए नौजवानों को कोर्ट से राहत मिली है। तफसीलात के मुताबिक सईदाबाद में संगबारी और एहतजाज के मुकदमे में मोतसम बिल्ला और दीगर 6 नौजवानों को नामपल्ली अदालत ने बरी कर दिया। मौलाना अब्दुल अलीम इस्लाही के फर्जंद मोतसम बिल्ला और 6 दीगर को 7वें एडिशनल मेट्रोपोलिटन मजिस्ट्रेट ने बरी किया। मस्कुरा मुकदमा सईदाबाद पुलिस ने दर्ज किया था और बादशाही से खसूसी तहकती टीम के सुपुर्द भी किया गया था। बता रही कि सईदाबाद में 1 नवंबर 2004 को मौलाना अब्दुल अलीम इस्लाही के एक और फर्जंद मुजाहिद सलीम के जुलूस जनाजा के दौरान एहतजाज और संगबारी के सिलसिले में मस्कुरा मुकदमा दर्ज किया गया था। मुजाहिद सलीम 31 अक्टूबर 2004 को मौलाना नसीरुद्दीन की गिरफ्तारी के खिलाफ एहतजाज के दौरान लकड़ी पुल DGP दफ्तर पर गुजरात पुलिस की फायरिंग में जान बहक हुए थे। हैदराबाद पुलिस ने 2 मुकदमात मुस्लिम नौजवानों के खिलाफ दर्ज किए थे। एक सईदाबाद पुलिस स्टेशन में गुजरात पुलिस को फराइज की अंजामदेही से रोकने और दूसरा साजिश का मुकदमा भी दर्ज किया गया था। दोनों मुकदमात में तकरीबन 100 मुस्लिम नौजवानों को मुलविस करते हुए तहकीकात का आगाज किया गया था। बाद मुजाहिद सलीम के अफराद खानदान की शिकायत पर हैदराबाद पुलिस ने असिस्टेंट कमिश्नर पुलिस गुजरात नरेंद्र अमीन के खिलाफ भी कत्ल का मुकदमा दर्ज किया था, जिसकी फायरिंग में मुजाहिद सलीम की मौत वाक़ हुई थी। तमाम इस मुकदमे में ताहल कोई पेशरफ्त नहीं हो सकी। नरेंद्र अमीन गुजरात में सराबुद्दीन शेख और इशरत जहाँ फर्जी एनकाउंटर मामलों में भी मुलविस हैं। जिस वक्त इस मुकदमे में मोतसिम की गिरफ्तारी अमल में लाई गई, उस वक्त उनकी उम्र सिर्फ 16 साल थी। गर्चे मोतसिम बिल्ला के फादे खानदान ने नापल्ली अदालत के फैसले का खैर मकदम किया है, तहम उन्होंने कहा है कि इंसाफ अभी अधूरा है। कि आज से 13 साल पहले 2004 में जब मुजाहिद सलीम की तदफीन अमल में आ रही थी, उस वक्त
پولیس کی جانب سے جلوس جنازہ میں شرکت کرنے والوں کے اوپر ایک جھوٹا مقدمہ لگایا گیا تھا کہ وہ پولیس پہ پھتراؤ کرے اور پولیس کی گاڑیوں کو نقصان پہنچائے. آج وہ الزام پولیس کا جھوٹا ثابت ہوا, کورٹ نے تمام لوگوں کو باعزت بری کر دیا. لیکن اصل موضوع یہ ہے کہ آج بھی ایس آئی ٹی پولیس اس مقدمے کے نام پہ کئی معصوم نوجوانوں کو ہراساں کر رہی, اور جتنے لوگ جنازے میں شریک تھے, سینکڑوں لوگ شریک تھے جنازے میں, جو سعید آباد کا ہر گھر کا فرد اس میں شامل تھا, تو پولیس نے اس مقدمے میں ہر روز نئے نام اس میں اضافہ کرتے جا رہی, اور آج تک یہ سلسلہ چل رہا. یہ مقدمے کا فیصلہ آیا اور ہم لوگ بری ہوئے. ہمارا مطالبہ یہی ہے کہ اب اس کیس کو بند ہونا چاہیے, اس میں فائنل رپورٹ ڈال کے اس کیس کو کلوز کرنا چاہیے, کیونکہ یہ سارا. سٹی پولیس کے علاوہ مضافاتی علاقے جات میں بھی پولیس کی جانب سے کارڈون سرچ کیا جا رہا ہے, جس کے تحت گھر گھر تلاشی مہم چلاتے ہوئے نہ صرف یہ کہ مشتبہ افراد کو حراست میں لیا جا رہا ہے بلکہ مشتبہ گاڑیاں بھی ضبط کی جا رہی ہیں. اس سلسلے کے تحت پٹن چرو پولیس اسٹیشن حدود کے علاقے اور سنگاریڈی ضلع کے علاقے ودیرا کالونی میں کارڈون سرچ انجام دی گئی. اس کارڈن سرچ کی نگرانی ایس پی چندر شیکھر ریڈی نے کی. اس موقع پر تقریباً 170 پولیس اہلکاروں نے اس آپریشن میں حصہ لیا. 50 مشتبہ افراد کو حراست میں لیا گیا, جبکہ 14 دیگر افراد کو بھی حراست میں لیا گیا. 60 ٹو ویلر, 6 کاروں کے علاوہ 4 آٹوز کو ضبط کیا گیا. ఇంకా ఇక్కడ ఎంతో మంది స్థానికేతరులు కూడా ఉంటున్నారు ఇక్కడ, అందుకే చాలామంది కూడా ఎంతోమంది నేరస్తులు కూడా ఉన్నట్టు మాకు సమాచారం. ఇక్కడ కొన్ని షెల్టర్ తీసుకుంటున్నట్టు, అందుకొరకే ఈరోజు ఈ కాలనీలో కార్డనల్ సెర్చ్ చేసి ప్రతి ఒక్కరిని ప్రతి ఇంటిని మేము చెక్ చేస్తున్నాము. వాహనాలను కూడా తనిఖీ చేస్తున్నాము, ఇక్కడ ఉన్న వాహనాలని, ఇక్కడ ఉన్న ఆల్రెడీ మా రికార్డులో ఉన్న నేరస్తులందరినీ కూడా మేము మళ్ళీ తీసుకొచ్చి మేము మళ్ళీ వెరిఫై చేస్తున్నాము. ఈ కార్డనల్ సెర్చ్ ద్వారా అంటే నేరస్తుల్ని అదుపులో ఉంచవచ్చు, లేదంటే ఇంకా నిఘా పెట్టడం కొరకు ఈ కార్డనల్ సెర్చ్ అనేది చేస్తున్నాం. అంటే ఇప్పుడు దాదాపు 50 ఇప్పుడు మేము అదుపులోకి తీసుకొని వాళ్ళని పరిశీలిస్తున్నాం. వాళ్ళ ఫింగర్ ప్రింట్స్ మా స్కానర్లో పెట్టి మేము చెక్ చేస్తాము, ఆన్లైన్లో చెక్ చేస్తాము, అది కొనసాగుతుంది అన్నట్టు. ప్రస్తుతం ఇక్కడ పాత నేరస్తులు దొరకారు, 14 ఉన్నారు ఇక్కడ, 14 పాత నేరస్తులు. గతంలో వాళ్ళు చేశారు, నేరాలు చేస్తే వాళ్ళ మీద సస్పెక్ట్ షీట్స్ ఉన్నాయి అన్నట్టు. పటాన్చెరు పోలీస్ స్టేషన్లో సస్పెక్ట్ షీట్స్ ఉన్నాయి, ఆ నేరస్తుల మీద మా నిఘా ఉంటుంది. ఈ రోజు కూడా వాళ్ళని తీసుకెళ్ళి ఈ మధ్య కాలంలో ఏమన్నా చుట్టుపక్కల ప్రాంతంలో నేరాలు చేసిన వాళ్ళు ఇక్కడేం దొరకలేదు, ఈ మధ్య దొరకలేదు. కానీ గతంలో మాత్రం నేరస్తులు ఇక్కడ ఆశ్రయం పొందారు, ఈ కాలనీలో ఉంటున్నారు అన్నట్టు. గతంలో ఏ నేరాలు చేసిన వాళ్ళు? سادون ٹاسک فورس ٹیم نے خفل شکنی کے ذریعے سرقے کی وارداتیں انجام دینے والی 4 رکنی ٹولی کو گرفتار کیا, اور ان کے قبضے سے طلائی زیور کے علاوہ دیگر اشیاء برآمد کی گئیں. تفصیلات کے مطابق 4 اراکین کے قبضے سے 7 تولے طلائی زیور مالیتی 2,00,000 روپے برآمد کیے گئے. گرفتار شدگان میں 25 سی سوریا کرن اور 28 محمد عبدل واحد, 29 ای ٹی راؤ شامل ہیں. سیکرٹری محکمہ سیاحت بی وینکٹیشم نے سیکرٹریٹ میں میڈیا کے سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ حیدرآباد میں 26-28 جنوری حیدرآباد لٹریری فیسٹیول کا انعقاد امن ملایا جائے گا. اور بتایا کہ اس فیسٹیول میں انگریزوں سے ملک کی مختلف زبانوں میں ترجمہ کیے جانے والے شاعروں اور دیگر ماہرین کو ایوارڈز پیش کیے جائیں گے. انہوں نے بتایا کہ انگریزی زبان کے علاوہ دیگر زبانوں کو بھی اس فیسٹیول میں اہمیت دی گئی ہے. اس فیسٹیول میں کنڑ زبان کو خصوصی طور پر فوکس کیا جائے گا. آخر میں اہم خبریں ایک بات پھر.
क्रिकेट बैटिंग में मुलविज एक बुकी गिरफ्तार। साउथ जोन टास्क फोर्स और चादरघाट पुलिस ने की कार्रवाई। 1,06,000 रुपये नकद रकम जब्त। لیبر پیشہ شخص کے قتل میں ملوث 4 افراد بشمول مقتول کی اہلیہ گرفتار۔ ڈی سی پی ایسٹ زون کی میڈیا کانفرنس۔ سینما گھروں میں قومی ترانہ بجانے کا لزوم برخاست۔ سپریم کورٹ کا فیصلہ۔ صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی نے فیصلے کا کیا خیر مقدم۔ تلنگانہ حکومت کی جانب سے تعلیمی معیار کو بہتر بنانے کے لیے اقدامات جاری۔ نائب وزیراعلی و وزیر تعلیم کڑیم سری ہری نے منعقد کیا اجلاس۔ اسی کے ساتھ روبی نیوز یہیں اختتام پذیر ہوتی ہیں۔ ریاستی، قومی اور بین الاقوامی خبروں کے لیے دیکھتے رہیے روبی نیوز۔ ہم اس امید کے ساتھ آپ سے اجازت لیتے ہیں کہ آپ کا آنے والا دن اچھا ہوگا۔ السلام علیکم۔